नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। एक दफ़ा अल्लाह ताला ने अपने फरिश्ते को हुक्म दिया कि जाओ फ़लाँ बस्ती को तबाह बर्बाद निस्तो नबूद कर दो। वो फरिश्ता उस बस्ती पे गया। वो देखा एक बहुत ही मुअज़्ज़ज़ बुज़ुर्ग आदमी अल्लाह की फरमाबरदारी में मशगूल, बहुत ही नेकोकार। वो फरिश्ता देखकर हैरान हो गया। वापस गया अल्लाह की बारगाह में, अर्ज़ की, ए अल्लाह, वहाँ बस्ती पर तो तेरा एक बहुत ही नेक बुज़ुर्ग आदमी है जो हर वक्त तेरी बंदगी में मसरूफ़ रहता है, तो उसको कैसे निस्तो नबूद करूं? अल्लाह ताला ने फरमाया, उसी बुज़ुर्ग से इब्तदा करनी है, वहाँ से इब्तदा करो और तमाम बस्ती को निस्तो नबूद करके रख दो। क्यों कि वो खुद तो नेकोकार है लेकिन दूसरों को नेकी की तबलीग नहीं करता, नेकी की तलकीन नहीं करता। तो मेरे भाइयों, अल्लाह ताला किसी कौम की बदअमाली की वजह से उस पर अज़ाब नाज़िल नहीं फरमाता, बल्कि वहाँ के वो हज़रात जिनको अल्लाह ताला ने इल्म की थोड़ी या ज़्यादा सूझबूझ अता फरमाई हुई है, उनकी खामोशी की वजह से वो कौम बर्बाद होती है, अल्लाह ताला उनको तबाह करता है। तो मेरे भाइयों, मैं भी इसी मुआशरे की पैदावार हूँ। एक अदना सा सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तालिब इल्म होने के नाते मुझ पर भी कुछ ज़िम्मेदारियाँ आयद होती हैं। तो अल्लाह ताला ने पहले तो इरशाद फरमा दिया अपने कुरान में, वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ा, बहुत बड़ी ख़राबी है, बहुत बड़ी तबाही है, वैल नामी जहन्नम है उनके लिए जो लोगों के ऐब टटोलते हैं, लोगों की सूएं लगाते हैं, लोगों की टो लगाते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वला तजस्ससू, किसी की सू ना लगाओ, किसी के ऐब ना टटोलो। यहाँ तक, हाँ, अगर किसी के दरवाज़े के ऊपर खड़ा होकर कोई आदमी उसकी टो लगाता है तो वो उस आदमी के ऊपर फ़र्ज़ है कि वो टो लगाने वाले आदमी का सर फोड़ दे। उसको क्या अख्तियार है किसी के ऐब टटोलने का? तो मेरे भाइयों, अल्लाह को ये बात भी गवारा नहीं मेरा बंदा दूसरे मुसलमान भाई के बारे में अपने दिमाग में गंदी सोच भी लेके आए। उसके बाद नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन सतर मुस्लिमन सतरल्लाहु यौमल क़ियामत, जो किसी मुसलमान भाई के ऐब के ऊपर पर्दा डालेगा, क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला उसके ऐबों पर पर्दा डालेगा। इतनी बड़ी खुशखबरी, इतनी अज़ीमुश्शान ख़बर जो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम पर नाज़िल फरमाई। और हम क्या करते हैं? टो लगा के सुनते हैं, ओ भाई फ़लाँ की क्या बात है, फ़लाँ की क्या बात है, मुझे बताओ, मुझे बताओ। तो भाई, जो किसी के ऊपर पर्दा डालता है, क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला उसके ऐबों पर पर्दा डालेगा।
تو جو لوگوں کے عیب کو نشر کرتا ہے اس کا حساب بھی تو اللہ تعالیٰ قیامت والے دن الٹ ہی کرے گا۔ تو میرے بھائیوں، اب میں چلتا ہوں اپنے اصل موضوع کی طرف۔ لاہور، مینار پاکستان، 14 اگست والے دن جو بڑا ہی دردناک واقعہ پیش آیا، وہ عائشہ اکرم لڑکی یا کیا نام ہے اس کا، میں نہیں کہتا کہ وہ بہت ہی نیکوکار ہے، 100% اس کی غلطی ہے، بلکہ 200% اس کی غلطی ہے، لیکن وہ پاکستان کی عورت ہے۔ پوری دنیا کی عورتیں اگر ننگی ہو کے کھڑی ہو جائیں، کسی درندے کو، کسی اوباش کو، کسی نوچنے والے کو یہ حق نہیں پہنچتا اس کی طرف آنکھ اٹھا کے بھی دیکھے۔ وہ سراسر غلط ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن اس دن جو فضا نے حالات دیکھے، مینار پاکستان کی حدود کے اندر رہنے والوں نے وہ دیکھے، یا ان 420 درندہ صفت انسانوں نے دیکھے جنہوں نے اس کے ساتھ بہت ہی برہنہ سلوک کیا، ناقابل معافی سلوک کیا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے ملک میں آج تک کوئی قانون نہیں بن سکا، کوئی حکمران شرعی سزا نہیں دے سکا کسی کو، کسی حکمران میں جرأت نہیں، قاتل کو قتل کیا جائے، زانی کو سنسار کیا جائے، چور کے ہاتھ کاٹے جائیں، کسی حکمران کی آج تک جرأت نہیں ہو سکی۔ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر فاطمہ بنت محمد بھی چوری کرے گی تو میں محمد اس کا قصاص بھی کروں گا، اس کا ہاتھ بھی کاٹوں گا، اور پوری شریعت قیامت تک ہم پر نازل فرما دی۔ لیکن عمل کون کرے؟ ہمارے معاشرے میں سب سے زیادہ بدحالی کی یہ وجہ ہے، وہ لاہور موٹر وے کے اوپر ایک بچی کے اوپر بچوں کے سامنے ریپ کیا گیا، وہ بچی کا کیا قصور تھا؟ اس کا قاتل بھی پکڑا گیا، آج تک اس کو سزا ہوئی۔ سانحہ ساہیوال میں پولیس والوں نے پولیس گردی کر کے وہ بچوں کے سامنے ماں باپ کو گولیاں ماریں، وہ مجرم بھی پکڑے گئے، کیا ان کو قصاص ملا؟ ان کو سزا ہوئی؟ نہیں۔ لاکھوں وارداتیں ایسی ہوتی ہیں، آئے دن کوئی نہ کوئی جرم ہوتا ہے، آج تک کسی کو سزا ملی ہے؟ نہیں ملی۔ یہی وجہ ہے ہمارے معاشرے میں تباہی کی۔ تو میرے بھائیوں، وہ جو عائشہ اکرم نامی بیٹی ہے وہ کیسی بھی ہے، لیکن وہ پاکستان کی بیٹی تو ہے۔ صرف اس کو اس وقت مینار پاکستان کی حدود میں رہنے والے لوگوں نے دیکھا۔ ایک لمحہ فکریہ یہ ہے کہ اس کو پوری دنیا میں کس نے نشر کیا، پوری دنیا میں ایک بیٹی کی عزت کو تار تار کس نے کیا؟ وہ 420 لوگوں نے تو صرف اس وقت اس کے ساتھ درندگی کی، لیکن ہمارے میڈیا والے حضرات، اللہ تعالیٰ ان پر کرم کرے،
पूरी दुनिया में उसको नशर करके रख दिया। और आए दिन 20 लोग कैमरा और माइक पकड़ के उसके वालिदैन के पास चले जाते हैं, हाँ जी हमें इंटरव्यू दो। वो वालिदैन दिन में कितनी दफ़ा ज़िंदा होते होंगे, कितनी दफ़ा मरते होंगे, उनके ऊपर क्या गुज़रती होगी, उनके दिल के ऊपर क्या बीतती होगी, कभी किसी ने सोचा? मेरे भाइयों, अल्लाह के लिए इस ज़मीन पर रहम फरमाओ। हमारे मीडिया वालों ने इंतहा कर दी नशर व अशात की। किसी के ऐब को नशर करना कोई अक्लमंदी वाली बात है? मैं सिर्फ इतनी रिक्वेस्ट करूंगा, इतनी इल्तिजा करूंगा तमाम मीडिया वाले भाइयों के साथ, सिर्फ आधा घंटा के लिए अपने आप को अपने गिरेबान में ऐसे झांकें, अपने आप को आइसोलेशन में डालें, आइसोलेट करके देखें क्या वो किसी की बहन या बेटी है। अगर आपकी बहन या बेटी के साथ ये वाक़या नहीं हुआ तो अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने आपकी बहन और बेटी को ऐसे वाक़यात से महफूज रखा है। अल्लाह के सामने सिजदा करके गिड़गिड़ा के रोएं, अल्लाह का शुक्र अदा करें। तो ये सोचें कि अगर उसकी जगह पे आपकी बहन या बेटी होती तो क्या उसको भी पूरी दुनिया में आपने नशर करना था? मेरा साहब, सबसे पहले आप मीडिया वाले हजरात से इतना सवाल है, यार कुछ तो खुदा का खौफ करो, इस ज़मीन के ऊपर रहम करो। अल्लाह ताला ने आपको क्या अख्तियार दिया है कि किसी को नशर करना या किसी के ऐब के ऊपर पर्दा डालना? कौन सा अख्तियार है दोनों में से? किसी की माँ, बहन, बेटी को पूरी दुनिया में नशर करके रख देना, क्या उसकी इज्जत नहीं? अल्लाह से खौफ खाओ। पता नहीं, मैं ये सोच रहा हूँ कि ज़मीन फट क्यों नहीं गई, ये आसमान क्यों नहीं फट गया। इतना जुल्म इस पाकिस्तान की धरती के ऊपर। ये पाकिस्तान किस लिए लिया गया था, किस लिए हासिल किया गया था? ठीक है, वो लड़की की गलती है, वो क्यों गई उधर, वो क्यों बुलाया, लेकिन हमारे ऊपर भी तो कुछ जिम्मेदारियां हैं। यार सोचना चाहिए, कुछ तो खुदा का खौफ करो। पूरी दुनिया के इंसान जुर्म कर करके एक दफ़ा अल्लाह से गिड़गिड़ा के माफ़ी मांग ले तो अल्लाह ताला माफ़ करने में एक सेकंड भी देर नहीं लगाएगा। और हमने तो उसका इतना भी पास नहीं रखा। अल्लाह ताला कितना माफ़ करने वाला है, हम भी दरगुजर कर लेते। मेरी आवाज़ अगर आयशा अकरम तक पहुंची या कोई आदमी पहुंचा दे तो मैं उससे यही इल्तमास करूंगा, पूरी दुनिया के इंसान गलतियां कर करके ज़मीन आसमान को भर दें, लेकिन पूरी अदालतों के दरवाज़े बंद हो जाएंगे। एक अदालत है रब्बे करीम की, वो दरवाज़ा बंद नहीं होता। गुनाह करना इंसानी फित्र है, गलती हो जाती है, जुर्म हो जाता है, लेकिन उसके ऊपर डट के रहना ये शैतानियत है। और उसका इकरार कर लेना, उससे तौबा कर लेना, अल्लाह के सामने सर्वसुजूद हो के गिड़गिड़ा के माफ़ी मांग लेना, तूबू इलल्लाह तौबतन नसूहा कर लेना,
سب سے بہترین انسانیت ہے، اور وہ میری بیٹیوں جیسی ہی بیٹی ہے۔ وہ اس کے ساتھ کتنی بھی زیادتی ہوئی ہے، پاکستان کی بیٹی ہونے کے ساتھ وہ میری بھی اتنی ہی بیٹی ہے جتنی وہ اپنے والدین کی بیٹی ہے۔ میں اس کی پرزور مذمت کرتا ہوں وہ درندوں کی، اور حکومت سے اپیل کروں گا کہ خدا کے لیے ان درندوں کو ایسی عبرتناک سزا دیں تاکہ آئندہ کے لیے کوئی دنیا کا درندہ صفت انسان ایسی جرت نہ کرے۔ تو وہ اپنے رب سے توبہ کرے، اپنے گناہوں کی معافی مانگے۔ وہ جو اس کے ساتھ وہ ایک وحشی قسم کا انسان تھا، وہ ریمبو یا کیا اس کو کہتے ہیں، اس سے اگر پوچھا جائے کہ تم اپنی بہن کے ساتھ ایسا سلوک کرتا ہے جیسا اس کے ساتھ کر رہا ہے، کہاں گئی انسانیت؟ تو میرے بھائیوں، اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ سب سے زیادہ میں میڈیا والے حضرات سے اپیل کروں گا، اللہ کے لیے کسی کی عزت کو اتنا نہ اچھالا کریں، کسی کے اوپر پردہ بھی ڈالیں، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن آپ کے ایبوں کے اوپر پردہ ڈالے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔